11 अक्टूबर 2018 को मुमलिकत सऊदी अरेबिया की जानिब से मक्का और मदीना मुनव्वरा के दरमियान हरमैन रेलवे के नाम से एक ट्रेन सर्विस शुरू कर दी गई, जिसने हरमैन शरीफैन के साथ साथ हिजाज के साहली शहर जद्दा को भी एक ट्रेन नेटवर्क से मुंसलिक कर दिया है। इस तरह आज़मीन हरमैन शरीफैन हज और उम्रा के लिए हरमैन रेलवे इस्तेमाल करेंगे। अक्सर लोगों का ख्याल है कि मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के लिए ट्रेन सर्विस शायद पहली मरतबा शुरू की गई है, मगर हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। तारीख में तकरीबन 110 साल कबल आज़मीन हज और उम्रे के लिए ट्रेन सर्विस कायम की गई थी, जो गर्दिशे ज़माना तले आकर जल्द ही बंद हो गई और आज बहुत कम लोग उस ट्रेन सर्विस के बारे में इल्म रखते हैं, जिसे तारीख की किताबों में हिजाज रेलवे के नाम से याद किया जाता है। मदीना के करीब तुर्की नामी रेलवे स्टेशन पर एक रेल का इंजन आज भी खड़ा है और ये गुज़िश्ता एक सदी से यहाँ पर क्यों खड़ा है, हम सब की आज की वीडियो में आपको हिजाज रेलवे की मुकम्मल तारीख बताएंगे। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी तारीखी मालूमाती और इस्लामी वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बनी रहें। ख़वातीन हज़रात, खिलाफत उस्मानिया के 34वें खलीफा अब्दुल हमीद सानी अपने वक्त के बहुत बड़े शायर और आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे हैं। अब्दुल हमीद सानी के दौरे खिलाफत में इस्तांबुल से मदीना शरीफ जाने के लिए ट्रेन सर्विस शुरू की गई थी और आज भी वो रेलवे लाइन मदीना शरीफ में बिछी हुई है और तुर्की रेलवे स्टेशन के नाम से मशहूर है। जिस जमाने में हिजाज रेलवे के नाम से ये प्रोजेक्ट शुरू किया गया तो उस वक्त ट्रेन का इंजन कोयले का हुआ करता था। कोयले की भाप के साथ ट्रेन चला करती थी, जिसकी वजह से काफी आवाज भी पैदा होती थी। मुकम्मल तैयारियां होने के बाद जब मदीना शरीफ में तुर्की स्टेशन पर सुल्तान अब्दुल हमीद सानी को इफ्तिताह के लिए बुलाया गया तो सुल्तान ने देखा कि कोयले वाला इंजन बहुत तेज आवाजें निकाल रहा है। सुल्तान अब्दुल हमीद उसी वक्त गजबनाक हो गया और कचरा उठाकर इंजन पर फेंकना शुरू कर दिया और कहा कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में इतनी जोरदार आवाज। बस फिर तकरीबन 100 साल का अरसा होने को आया। उस वक्त जो इंजन बंद हुआ था वो आज भी ऐसे ही मदीना शरीफ में रखा हुआ है। इस कदर अदब था सुल्तान अब्दुल हमीद सानी के दिल में कि वो इंजन की बुलंद आवाज को भी शहर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पसंद नहीं करते थे। तो सोचो कि वो अपने महबूब से बजाते खुद किस कदर मोहब्बत फरमाते होंगे। ये उनका इश्क था, ये उनका अदब था जो उनके सीनों में मौजूद था। अल्लाह ताला हमें भी ऐसा इश्क व अदब और शहर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाअदब हाज़िरी नसीब करे। अगर आपके दिल की भी यही सदा है तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिखिएगा। दोस्तों, यहाँ पर बेहद जरूरी है कि हम हिजाज रेलवे सर्विस नामी इस प्रोजेक्ट की तारीख से भी आपको आगाह करें। ये जो तस्वीर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये 19वीं सदी में रेल की इजाद के बाद तुर्की की उस्मानी हुकूमत की ये ख्वाहिश थी कि एक रेलवे लाइन दमिश्क से लेकर मदीना मुनव्वरा तक बिछाई जाए, जिसे आगे मक्का मुकरमा तक ले जाया जाए। इस लाइन को बिछाने के लिए तुर्क हुकूमत ने दुनिया भर के मुसलमानों से चंदे की अपील की थी। हिंदुस्तान के मुसलमानों ने भी बढ़ चढ़ कर इस चंदे में हिस्सा लिया, क्योंकि ये हरमैन शरीफैन के नाम पर मांगा गया था। हिजाज रेलवे सर्विस हरमैन शरीफैन के साथ साथ अजीम सल्तनत उस्मानिया की तारीख का भी एक रोशन और ताबनाक बाब है। ये वो सर्विस थी कि जिसने ज़ायरीन हरमैन का 2 माह का सफर कम करके यकदम 55 घंटों तक महदूद कर दिया था और इस मुनासबत से सफरी अखराजात भी 10 गुना घटा दिए थे। हिजाज रेलवे की तामीर का आगाज सन 1900 में 1 सितंबर के रोज उस्मानी फरमा रवा सुल्तान अब्दुल हमीद सानी के तख्त नशीन होने की 25वीं सालगिरह के मौके पर किया गया और 8 साल बाद उसी तारीख को दमिश्क से मदीना मुनव्वरा तक 1320 किलोमीटर तवील रेलवे लाइन मुकम्मल हुई। मुकम्मल मंसूबा दमिश्क से मक्का मुकरमा तक रेलवे लाइन बिछाने का था, मगर पहली जंग अजीम की वजह से ये लाइन मदीना मुनव्वरा से आगे ना बढ़ सकी। आज के दौर में हुज्जाज कराम का हरमैन शरीफैन के लिए सफर जितना आरामदेह और पुरसुकून है, दौरे कदीम के हज करने वाले इतनी सहूलियात का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। दौरान सफर बेशुमार आजमाइशें हुज्जाज कराम की मुंतजिर होती थीं। लकोदक सहरा, बिफरते दरिया, फलक पोश पहाड़, लुटेरों के ग्रोह, सामान खुर्दनोश और पानी की कमियाबी और जंगली जानवरों से टकराव जैसी मुश्किलात से नबुर्द आजमा होकर हुज्जाज के काफिले सफर हज मुकम्मल करके लौटते थे। ये सफर इस कदर मुश्किल था कि जमाना कदीम में अक्सर बादशाह जब अपने किसी अमीर से नाला हो जाते, उससे जान छुड़ाने का फैसला कर लेते तो उसे हरमैन के सफर पर रवाना कर दिया जाता और रास्ते में ही बादशाह के करिंदे उस अमीर को कत्ल करके किसी वीराने में डाल देते और उसके अहले खाना उसका इंतजार ही करते रह जाते। मुगल शहंशाह अकबर आजम ने भी
اپنے تعلیق بیرم خان سے یہی سلوک کیا تھا۔ حجاج کرام کو بہترین سفری سہولیات پہنچانے اور دوران سفر لاحق خطرات پر قابو پانے کے لیے عثمانی خلیفہ نے ان قافلوں کی حفاظت کا بندوبست کرنے کا سوچا۔ پہلے تو سلطنت عثمانیہ کی فوج کا ایک دستہ اور توپ خانہ بھی دمشق سے لے کر ایک خاص مقام تک قافلے کے ساتھ جانے لگا، مگر اس کے بعد عثمانی خلیفہ سلطان عبد الحمید ثانی نے یہ فیصلہ کیا کہ موجودہ استنبول تا دمشق ریلوے لائن کی توسیع کی جائے اور اسے مدینہ منورہ سے ہوتے ہوئے مکہ مکرمہ اور جدہ کی بندرگاہ تک لے جایا جائے۔ یاد رہے کہ سلطنت عثمانیہ کے دور میں استنبول تا دمشق ریلوے لائن پہلے ہی موجود تھی اور اب حجاز ریلوے کے نام سے اس کی توسیع کا آغاز ہوا۔ ابتدا میں ترک انجینئر حاجی مختار بے نے دمشق تا مدینہ زمینی سروے کیا اور پٹریوں کے لیے زمین پر نشانات لگانے شروع کر دیے۔ یہ تمام کام ترک انجینئر سے لیا گیا۔ پھر اس کے بعد جرمن انجینئرز اور اٹیلین ہنرمندوں نے بھی اس کام میں حصہ لیا۔ ان کے ساتھ ترک افواج کے 7000 سپاہی بھی موجود تھے، مگر سلطان کی دینی حمیت دیکھیے کہ العلا سے مقام سے لے کر مدینہ منورہ تک صرف مسلمان انجینئر اور مزدور ہی کام پر لگائے گئے، کیونکہ سلطان عبد الحمید ثانی نہیں چاہتے تھے کہ مدینہ منورہ میں کسی کافر کے قدم پڑیں۔ اس وقت جو بدو حجاج کرام کے قافلوں کو لوٹا کرتے تھے، انہیں معلوم ہو گیا کہ حجاز ریلوے نیٹ ورک مکمل ہوتے ساتھ ہی ان کا یہ کاروبار تباہ ہو جائے گا، چنانچہ انہوں نے یہاں پر انجینئرز کی رہائش گاہوں پر حملے کرنے شروع کر دیے اور انہیں تعمیراتی کاموں میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے خوف زدہ کیا۔ سلطان عبد الحمید ثانی کو اس بات کا پتہ چلا تو انہوں نے ترک فوج کو اس کی حفاظت کے لیے متعین کر دیا اور اس طرح حجاز ریلوے کا منصوبہ کامیابی کے ساتھ بے آب و گیا صحراؤں اور ریگستانوں میں تکمیل پاتا رہا۔ تعمیر کے آغاز کے 8 سال بعد حجاز ریلوے کو مکمل کر لیا گیا اور سلطان عبد الحمید ثانی کے جشن تاج پوشی کے دن 1 ستمبر 1908 کو اس کا باقاعدہ افتتاح کیا گیا۔ اس دن نہ صرف عثمانی سلطنت بلکہ تمام عالم اسلام میں خوشیاں منائی گئی۔ اس طرح دمشق سے مدینہ منورہ کا سفر جو اونٹوں کے ذریعے تقریباً 2 ماہ میں طے ہوتا تھا اور اس پر اوسطاً 40 عثمانی پاؤنڈ خرچ آتا تھا، وہ سفر صرف 55 گھنٹوں اور 4.5 عثمانی پاؤنڈ کرائے تک سمٹ گیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ایک عرصے تک قدامت پسند حجاج حجاز ریلوے کو سفر حج کے لیے ناپسند کرتے رہے، کیونکہ ان کے خیال میں اونٹوں کا روایتی طریقہ ہی اس مبارک سفر کے لیے مناسب ہے اور یہ آہنی اونٹ یعنی انجن شرن ممنوع ہے۔ حجاز ریلوے کی تعمیر کے دوران عثمانی سلطنت کی طرف سے عالم اسلام سے اس کی تعمیری اخراجات میں حصہ لینے کے لیے اپیل کی جاتی رہی تھی، اس لیے اس کی تعمیر میں دنیا بھر کے مسلمانوں کی رقم شامل تھی اور پھر سلطان عبد الحمید نے اسے عالم اسلام کی ملکیت تسلیم کرتے ہوئے 1913 میں حجاز ریلوے کو اسلامی وقف قرار دے دیا۔ حجاز ریلوے سروس زائرین حرمین کے ساتھ ساتھ عام مسافروں کے لیے ایک انقلاب ثابت ہوئی۔ اب حجاز ریلوے کے اگلے مرحلے پر کام شروع ہونے کا وقت آیا، جس میں اسے مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ تک پہنچانا تھا، مگر اس دوران فرسٹ ورلڈ وار شروع ہو گئی۔ جنگ کے پہلے سال یعنی 1914 میں تو حجاز ریلوے چلتی رہی، مگر عرب تحریک کی ابتدا کے ساتھ ہی سلطنت عثمانیہ کے خلاف بغاوت کر دی گئی اور حجاز ریلوے اور اس کی تنصیبات پر حملے شروع کیے گئے۔ رسوائے زمانہ لارنس آف عربیہ کا کردار حجاز ریلوے کی تباہی میں بے حد نمایاں تھا۔ اس نے تمام بدو قبائل جو پہلے ہی حجاز ریلوے کے مخالف تھے، ان کے جتھے بنا کر ریلوے لائن اکھاڑنے پر لگا دیے اور پھر 1920 میں حجاز ریلوے مکمل طور پر بند ہو گئی۔ اس طرح عالم اسلام کے کثیر سرمایے سے قائم ہونے والی حجاز ریلوے جو زائرین حرمین کے لیے ایک نعمت تھی، وہ مسلمانوں کے ہی ہاتھوں عصبیت کا شکار ہو کر برباد ہو گئی اور وہ دن اور آج کا دن یہ عظیم منصوبہ ریگستان کی ریت تلے دفن ہوتا گیا اور آج تک اس کا دوبارہ احیاء نہیں ہو سکا۔ مگر آپ ستم دیکھیے کہ حجاز ریلوے کے لیے تیار کردہ 11 ٹرینیں آج بھی زمانے کے ہاتھوں تباہ ہو کر موجود ہیں، اور اگر کوئی کھوج اور تلاش کرتا ہوا ان ٹرینوں اور انجنز تک پہنچتا ہے تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ ڈبوں اور انجنوں کا قبرستان ہے۔ انہی ٹرینز میں سے ایک ٹرین کا ڈبہ ایسا تھا جسے مدینہ پہنچنے کے لیے ریگستان میں 5 روزہ طویل سفر کے دوران ممکنہ حملوں سے نبرد آزما ہونے کے لیے خاص طور پر بنایا گیا تھا اور اس میں سیکیورٹی افراد کے گولی چلانے کے لیے سوراخ موجود تھے۔ زمانے کے ہاتھوں تباہ ہونے والے انہی انجن میں سے ایک مدینہ منورہ کے اطراف میں کھڑا ہے۔ حجاز ریلوے بلا شبہ عثمانی سلطنت کے زبردست کارناموں میں سے ایک کارنامہ تھا، مگر گردش حالات نے اسے برباد کر دیا۔ اب سعودی حکومت کی حالیہ مدینہ سے مکہ مکرمہ حرمین ریلوے یقیناً حجاز ریلوے کے مقابلے میں نہایت مختصر ہے، مگر تاریخ کے طالب علموں کو عالم اسلام کے لیے عثمانی سلطان عبد الحمید ثانی کے ایک تحفے کی یاد ضرور دلاتی ہے۔ اور دعا کیجئے کہ اتحاد امت کا وہ دن بھی آئے کہ جب حجاز ریلوے کی طرح ریلوے سروس کی پٹریاں عالم اسلام کے تمام ملکوں تک پہنچ جائیں اور لوگ بآسانی ٹرین کے ذریعے بھی حج اور عمرے کا سفر
सफ़र अख्तियार कर सकें। अगर आपके दिल की यही सदा है तो कमेंट सेक्शन में आमीन ज़रूर लिखिएगा। हम सब की कोशिश होगी कि ऐसी ही तारीखी, मालूमाती और इस्लामी वीडियोज़ वक्तन फ़वक्तन आप तक पहुँचाते रहें, और ये वीडियोज़ हासिल करने के लिए आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर्स बन जाइए। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए और हम सब के साथ जुड़े रहिए।